हमबस्तरी के दौरान टाइमिंग बढ़ाना चाहते हो तो हमबस्तरी से पहले एक चीज मुंह में रख लो, घंटों लगे रहोगे। हकीम लुकमान। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, हमबस्तरी की टाइमिंग इंसान की इज़्दिवाजी जिंदगी को खुशगवार बनाने में अहम किरदार अदा करती है। अगर आप अपनी शरीके हयात से कब्ल हमेशा जल्दी फारिग हो जाते हैं तो ये चीज आप दोनों के बाहमी ताल्लुकात में दरार का बाइस भी हो सकती है। मर्दों के अंदर अक्सर जल्द फारिग हो जाना मर्दाना कमजोरी की एक अहम अलामत होती है। हमबस्तरी की टाइमिंग को बढ़ाने के लिए अक्सर मर्द मुख्तलिफ अद्वियात का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, जिसके साइड इफेक्ट उनकी सेहत को मुतासिर करने का सबब बन सकता है। इन अद्वियात के बगैर भी देसी और कुदरती चीजों का इस्तेमाल करके भी हमबस्तरी की टाइमिंग को बढ़ाया जा सकता है। हमबस्तरी टाइम कम होने या जल्दी फारिग हो जाने से क्या मुराद है? हमबस्तरी टाइम के कम होने से मुराद ये है कि कुर्बत के लम्हात में शरीके हयात से पहले फारिग हो जाना है। एक तहकीक के मुताबिक दखूल के सिर्फ 1 मिनट के अंदर फारिग हो जाने का मतलब मर्दाना कमजोरी है, जबकि दखूल के बाद 3 से 7 मिनट का वक्त नॉर्मल तस्वुर किया जाता है। और नॉर्मल टाइम से कबल फारिग हो जाना हमबस्तरी की टाइमिंग कम होने की तरफ इशारा है, जिसका इलाज होना जरूरी है। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में आपको हमबस्तरी की टाइमिंग बढ़ाने के लिए एक ऐसी चीज के बारे में बताएंगे कि जो हमबस्तरी से कबल यानी बीवी के पास जाने से पहले अगर मुंह में रखकर हमबस्तरी की जाए तो मर्द कम से कम 30 मिनट या इससे ज्यादा वक्त तक डिस्चार्ज नहीं होगा और अपनी बीवी को ज्यादा वक्त देकर आराम से मुतमईन कर पाएगा। नाज़रीन, ये नुस्खा खुद से नहीं बनाया गया और न खुद से बताया जा रहा है, बल्कि ये हकीम लुकमान का बताया हुआ बहुत नायाब नुस्खा है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि बगैर अद्वियात के हमबस्तरी की टाइमिंग बढ़ाने का कुदरती तरीका किया है कि जो न सिर्फ आपकी जिनसी सेहत को बेहतर बनाएगा बल्कि आपकी जिस्मानी सेहत को भी चार चांद लगाएगा। नाज़रीन, ये बात याद रखें कि कोई भी अद्वियात या देसी नुस्खा आपकी जिनसी सेहत को तभी बेहतर बना सकता है जब आप उस नुस्खे के इस्तेमाल के साथ साथ जिनसी और जिस्मानी सेहत को बेहतर बनाने वाली चीजों को अपनाएंगे और जिनसी और जिस्मानी सेहत को खराब करने वाली चीजों से इज्तिनाब करेंगे। नाज़रीन, अगर आप चाहते हैं कि आपकी टाइमिंग बेहतर हो और आपकी जिस्मानी सेहत अच्छी हो तो इसलिए आपको चाहिए कि बाकायदगी से वर्जिश करें। बाकायदगी से वर्जिश करने से दिल की कारकर्दगी बेहतर होती है। जब हमबस्तरी की जाती है तो इससे दिल की धड़कन में इजाफा होता है, मगर वो इंसान जो बाकायदगी से वर्जिश करता है उसके दिल की हालत दूसरों के मुकाबले में बेहतर होती है, जिसकी वजह से वो ज्यादा बेहतर कारकर्दगी दिखा सकता है। क्योंकि जब इंसान का दिल और इसकी धड़कन बेहतर अंदाज में काम करते हैं तो उसके जिस्म में खून की रवानगी भी बेहतर अंदाज में होने लगती है, जिसकी वजह से इंसान के जिस्म के अंदर खून उसके जिस्म के हर हिस्से तक रगों के जरिए बहता है। खून का बहाव बेहतर होने की वजह से नफ्स की रगों तक भी इसकी फरावानी अच्छे अंदाज से होती है, जिसकी वजह से वो बहुत बेहतर अंदाज में चुस्त चाको चौबंद रहकर हमबस्तरी कर सकता है। हर रोज आधे घंटे तक वर्जिश करके पसीना बहाना जिस्मानी सेहत और जिनसी कारकर्दगी को बेहतर बना सकता है। बाकायदगी से वर्जिश करने से इंसान के पट्टे और दीगर अज़लात मजबूत होते हैं, जिससे जिनसी सलाहियत बेहतर होती है और कंट्रोल में इजाफा होता है। जिस्मानी वर्जिश के साथ साथ इंसान को अपनी दिमागी वर्जिश भी करनी चाहिए, जो कि हमबस्तरी के वक्त इंसान की बहुत मदद करता है। माहिरीन के मुताबिक हमबस्तरी करते वक्त इंसान का जहन एक अहम किरदार अदा करता है, इसलिए मर्द को चाहिए कि वो अपने जहन पर किसी किस्म का कोई बोझ ना दें। ज़हनी दबाव से आजाद रहें। ज़हनी दबाव सिर्फ जिस्मानी तौर पर इंसान को कमजोर नहीं करता, बल्कि वो आसाब की कमजोरी का भी सबब बनता है, जिसकी वजह से आसाबी कमजोरी जिनसी कमजोरी का भी सबब बन सकती है और इससे निजात हासिल करना बहुत जरूरी है। ज़हनी दबाव और परेशानी को खुद पर हावी करने के बजाय इससे बचने की कोशिश करें। जिनसी अमल के दौरान हमबस्तरी की टाइमिंग बढ़ाने का दबाव लेने के बजाय इस वक्त को एंजॉय करें और कोशिश करें कि इस दौरान खुशी को महसूस कर सकें। सांसों के अंदर बाहर करने से खुद पर कंट्रोल हासिल करें और उस वक्त में दीगर मसाइल और परेशानियों के बारे में सोचने से परहेज करें। बहुत से लोग जिनकी मर्दाना टाइमिंग नहीं है
وہ ہمبستری سے پہلے خود کے ذہن پر یہ پریشانی اور بوجھ سوار کر لیتے ہیں کہ وہ ہمبستری کے عمل کو ٹائمنگ نہ ہونے کی وجہ سے بہتر انداز میں سر انجام نہیں دے پائیں گے، تو اسی خوف اور ڈر کی وجہ سے وہ حقیقت میں کچھ نہیں کر پاتے، نہ ہی زیادہ دیر تک ہمبستری کر پاتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق ہمبستری کے دوران اس طرح کا خوف و ڈر ایک اچھے بھلے انسان کی بھی جنسی کارکردگی کو متاثر کر سکتا ہے۔ اس خوف اور ڈر کو دور کرنے کے لیے مرد کو چاہیے کہ وہ ہمبستری سے قبل عورت کا اور اپنا ارادہ پختہ کرتے ہوئے ایک دوسرے کا موڈ بنائیں اور ہمبستری کے عمل کو بہتر انداز میں سر انجام دیتے ہوئے دخول سے قبل اس کی تیاری کریں۔ عام طور پر خواتین کے لیے دخول سے قبل کا وقت زیادہ اہم ہوتا ہے۔ اس کے لیے اپنی ساتھی کو رومانس کے ذریعے تیار کرنا مرد کی اہم ذمہ داری ہوتی ہے۔ ورزش اور ذہنی سکون کے ساتھ ساتھ سب سے اہم چیز جنسی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے آپ کی خوراک ہے۔ کوشش کریں کہ ہمیشہ صحت مند غذا کا استعمال کریں، دیسی غذاؤں پر زیادہ توجہ دیں۔ اگر آپ اپنی جنسی صحت میں کسی بھی قسم کی خرابی محسوس کر رہے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے اپنی غذا پر غور کرنا چاہیے۔ اگر آپ ایسی غذا کا استعمال کر رہے ہیں جو کہ صرف زبان کے مزے کے لیے ہے اور صحت کے حوالے سے بہتر نہیں ہے تو یقیناً اس کے اثرات آپ کی جنسی اور جسمانی صحت پر ہوں گے۔ ایسی غذا کا استعمال مرد کی جنسی صحت کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے جس میں پروٹین کی مقدار وافر ہو۔ مرد اپنی جنسی کمزوری کو دور کرنے کے لیے مچھلی، زیتون کا تیل، کھجور، بادام، اخروٹ، پستہ، دودھ، اسپگول، انڈے اور مختلف سبزیوں کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزوں سے پرہیز کرنا بھی ضروری ہے، جیسے کہ تمباکو نوشی مردانہ کمزوری کا ایک بڑا سبب ہے، جس کو چھوڑ کر مردانہ کمزوری پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ غیر ضروری اور فحاشہ مواد دیکھنے سے گریز کی جائے اور خود لذاتی سے دور رہنے کی کوشش کی جائے۔ ٹائمنگ کو بہتر بنانے کے لیے لہسن اور پیاز کا استعمال بھی بہت مفید رہتا ہے۔ کیلا پوٹاشیم سے بھرپور غذا ہے جو کہ بلڈ پریشر کو کم کر کے ہمبستری کی ٹائمنگ بڑھانے میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ کالی اور سبز مرچ جو قدرتی جوس کے طور پر جانی جاتی ہیں، ان کا استعمال اندرونی سوزش اور بلڈ پریشر کو کم کر کے ہمبستری کی ٹائمنگ کو بہتر بناتی ہیں۔ وٹامن B1 جو مختلف قسم کی دالوں میں موجود ہوتا ہے، انڈے جو پروٹین سے بھرپور ہوتے ہیں، ان سب اشیاء کا استعمال جنسی صحت کے لیے بہت بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ ناظرین، کچھ مزید نسخے اور ٹوٹکے آپ کی جسمانی صحت کے لیے بھی بتا دیتے ہیں۔ اگر کسی شخص کو بادی، بواسیر یا کھانسی دمہ ہو تو وہ میتھی کا استعمال کریں، بہت فائدہ ملے گا۔ اگر کسی کے دانت میں درد ہے تو ایک چٹکی میٹھا سوڈا اور ایک چٹکی سفید نمک مکس کر کے دانت پر ملیں، چند منٹوں میں درد ختم ہو جائے گا۔ جن لوگوں کے بال بہت زیادہ گرتے ہوں ان کے لیے یہ نسخہ بہت لاجواب ہے۔ کلونجی کا تیل اور ادرک کا پانی ہم وزن لے کر روزانہ صبح شام بالوں میں لگائیں، بال گرنا بند ہو جائیں گے اور نئے بال آنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر کسی کو خونی اور بادی پیچز کا مسئلہ ہو تو 1.5 کھانے کا چمچ اسپگول کا چھلکا لیں اور فرائی پین میں تھوڑی سی مقدار میں کوکنگ آئل ڈال کر گرم کریں۔ جب آئل گرم ہو جائے تو اسپگول گرم آئل میں ڈالیں اور ہلکا براؤن ہو تو تھوڑی سی چینی ملا کر کھائیں۔ اس کے بعد قہوہ یا چائے پی لیں، انشاءاللہ پہلی مرتبہ ہی تکلیف رفع ہو جائے گی۔ ضرورت پڑنے پر صبح و شام 2 سے 3 دن تک استعمال کریں۔ نہایت ہی مجرب اور آزمودہ نسخہ ہے۔ جو لوگ بہت زیادہ محنت اور مشقت کرتے ہیں وہ روزانہ 5 دانے اچھی کوالٹی کی کھجور کا استعمال کریں، فوری طور پر توانائی بحال ہو جائے گی۔ طالب علم صبح و شام آدھا چمچ شہد کھا لیا کریں، اس سے وہ زیادہ دیر تک پڑھ سکیں گے اور یادداشت بھی بہتر ہوگی۔ وہ لوگ جن کے معدے میں تیزابیت زیادہ ہو جاتی ہے انہیں چاہیے کہ تازہ سیبوں کا رس خوب استعمال کریں۔ موٹاپا بہت زیادہ ہو گیا ہے تو کم کرنے کے لیے ہر روز 5 دانے خشک انجیر کھانا بے حد مفید ہے۔ انجیر کھانے سے خون بھی صاف ہو جاتا ہے اور رنگت نکھرتی ہے۔ تو ناظرین، اب آپ کو آج کی ویڈیو کے ہم نسخے کے بارے میں بتاتے ہیں۔ اگر آپ کی ٹائمنگ کم ہے اور مردانہ کمزوری کا شکار ہیں، اپنی ٹائمنگ بڑھانا چاہتے ہیں اور تدیر ہمبستری کر کے اپنی شریک حیات کو مطمئن کرنا چاہتے ہیں کہ جس سے وہ آپ کی دیوانی ہو جائے، تو ایک آسان اور بہترین نسخہ آپ کے لیے حاضر ہے۔
नाज़रीन, जब भी हमबस्तरी का इरादा हो तो बीवी के पास जाने से पहले अदरक का एक छोटा सा टुकड़ा ले लें और अपनी जबान के नीचे रख लें। इसके बाद बीवी के साथ जिमा करें और कमाल देखें इस नुस्खे का। जब तक उस टुकड़े में असर रहेगा आपका नफ्स भरपूर ताकत में रहेगा और टाइमिंग भी इस वक्त तक बरकरार रहेगी। इस नुस्खे के जरिए घंटों हमबस्तरी करके खुद और अपनी शरीके हयात को लुत्फानंदोज कर सकते हैं। अगर सुबह के वक्त एक गिलास ताज़ा पानी में एक खाने का चम्मच लेमू का रस और थोड़ा सा नमक मिलाकर पी लिया जाए तो ये मैदे और दांतों की सफाई के लिए बेहतरीन है और इससे मैदे और दांतों की खराबियां बेहतर हो जाती हैं। ये थी नाज़रीन हमारी आज की वीडियो के जिसमें आपको एक आसान नुस्खा बताया है कि जिसको अपना कर आप देर तक हमबस्तरी कर सकते हैं। उम्मीद है मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें ताकि मजीद इस तरह की जिनसी व जिस्मानी लिहाज से मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। अगली एक नई वीडियो तक इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।